جنبش مکن، هوشیار باش، ذل الهی عالم پناه، شهنشاه جلال الدین محمد اکبر. کجاست شیخو؟ مانسنگ عشق راه صد پرست و هر پری، از فراز عرش تا تحت الثری. شرح عشق گر من بگویم بر دوام، صد قیامت بگذرد عام. یک دو سه چهار. چرا فراموش کردی که او یک کنیز است؟ ولی قابل آن است که ملکه شود، ملکه هندوستان. قسم به دولت هند عظیم اینطور نخواهد شد. قسم به جمال انارکلی این چنین خواهد شد. مغل اعظم ذل الهی مهابلی تیری تکل شاہی زنجیروں سے کہاں رکے ہیں پیار سفر میں عشق کے راہی گاتے پھریں گے جوگی بن بن عشق محبت اپنا پن بس
क़यामत शोक गोया, तेरा चेहरा फिर अगर मैं देख लूं बस एक बार, शुक्र करते करते बाकी जिंदगी को तू गुजार। 200 साल गुजर गए, पंजाब सिखों के कब्जे में चला गया और बदनसीब अनारकली का मज़ार शहजादा खड़क सिंह की रिहाइशगाह बना दिया गया। 50 साल यूं गुजरे और फिर अंग्रेज आ पहुंचे। इबादत के लिए जगह अच्छी लगी सो गुंबद में सलीब गाड़ी और सारी इमारत चूने से ढक दी। 40 साल तक मज़ार हालेलुया से गूंजता रहा। फिर सलीब तो उतर गई, लेकिन मज़ार को दफ्तरी फाइलों से लाद दिया गया। अब तमाम दिन इसमें फोन की घंटियां गूंजती हैं और क्लर्क शोर मचाते हैं। फिर शाम होती है और सारा मज़ार इश्क की रोशनी में नहा जाता है। लेकिन ये मंजर तारीख दानों के लिए नहीं, सिर्फ दिल वाले ही इसे देख सकते हैं।